अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम मालिक ने खबर दी, उन्हें इब्ने शहाब ने, उन्हें सुलेमान बिन येसार ने और उनसे अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि फ़ज़ल बिन अब्बास हुज्जतुल विदा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवारी के पीछे बैठे हुए थे कि कबीला खसम की एक औरत आई। फजल उसको देखने लगे, वो भी उन्हें देख रही थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का चेहरा बार बार दूसरी तरफ मोड़ देना चाहते थे। इस औरत ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का फरीज़ा हज मेरे वालिद के लिए अदा करना ज़रूरी हो गया है, लेकिन वो बहुत बूढ़े हैं, ऊँटनी पर बैठ नहीं सकते। क्या मैं उनकी तरफ से हज बदल कर सकती हूँ? हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, यह हज्जतुल विदा का वाक़या था। सही बुखारी हदीस नंबर 1513। अब्दुल्ला बिन वहब ने खबर दी, उन्हें यूनस ने, उन्हें इब्ने शहाब ने कि सालम बिन अब्दुल्ला बिन उमर ने उन्हें खबर दी, उनसे अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुल्खलीफा में देखा कि अपनी सवारी पर चढ़ रहे हैं। फिर जब वो सीधी खड़ी हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लब्बैक कहा। सही बुखारी हदीस नंबर 1514। इमाम औज़ाई ने बयान किया, उन्होंने अता बिन अबी रबाह से सुना, वो जाबर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बयान करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल खलीफा से एहराम बांधा। जब सवारी आपको लेकर सीधी खड़ी हो गई। इब्राहीम बिन मूसा की ये हदीस इब्ने अब्बास और अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम से भी मरवी है। सही बुखारी हदीस नंबर 1515। और उबान ने कहा, हमसे मालिक बिन दीनार ने बयान किया, उनसे कासम बिन मोहम्मद ने और उनसे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ उनके भाई अब्दुर्रहमान को भेजा और उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तनईम से उम्रा कराया और पालान की पिछली लकड़ी पर उनको बिठा लिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि हज के लिए पालैने बांधो, क्योंकि ये भी एक जहाद है। सही बुखारी हदीस नंबर 1516। सुमामा बिन अब्दुल्ला बिन अनस ने बयान किया कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक पालान पर हज के लिए तशरीफ़ ले गए और आप बखील नहीं थे। आपने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पालान पर हज के लिए तशरीफ़ ले गए थे, इसी पर आपका असबाब भी लदा हुआ था। सही बुखारी हदीस नंबर 1517। कासम बिन मोहम्मद ने बयान किया और उनसे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कि उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों ने तो उम्रा कर लिया, लेकिन मैं ना कर सकी, इसलिए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुर्रहमान अपनी बहन को ले जा और उन्हें तनईम से उम्रा करा ला। चुनाचे उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने ऊँट के पीछे बिठा लिया और आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उम्रा अदा किया। सही बुखारी हदीस नंबर 1518। सैद बिन मुसैब ने बयान किया और उनसे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि कौन सा काम बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ پوچھا گیا کہ پھر اس کے بعد؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ پھر پوچھا گیا کہ پھر اس کے بعد؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حج مبرور۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1519۔ حبیب بن ابی عمرہ نے خبر دی، انہیں عائشہ بنت طلحہ نے، اور انہیں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم دیکھتے ہیں کہ جہاد سب نیک کاموں سے بڑھ کر ہے، پھر ہم بھی کیوں نہ جہاد کریں؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ سب سے افضل جہاد حج ہے جو مبرور ہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1520۔ سیار ابو الحکم نے بیان کیا، کہا کہ میں نے ابو حزم سے سنا، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا، اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا۔ آپ نے فرمایا، جس شخص نے اللہ کے لیے اس شان کے ساتھ حج کیا کہ نہ کوئی فحش بات ہوئی اور نہ کوئی گناہ، تو وہ اس دن کی طرح واپس ہوگا جیسے کہ اس کی ماں نے اسے جنا تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1521۔ زید بن جبیر نے بیان کیا کہ وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی قیام گاہ پر حاضر ہوئے، وہاں کنات کے ساتھ شامیانہ لگا ہوا تھا۔ زید بن جبیر نے کہا کہ میں نے پوچھا کہ کس جگہ سے عمرے کا احرام باندھنا چاہیے؟ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجد والوں کے لیے قرن، مدینہ والوں کے لیے ذوالخلیفہ اور شام والوں کے لیے جحفہ مقرر کیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1522۔ اکرمہ نے بیان کیا اور ان سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ یمن کے لوگ راستے کا خرچ ساتھ لائے بغیر حج کے لیے آ جاتے تھے۔ کہتے تو یہ تھے کہ ہم توکل کرتے ہیں، لیکن جب مکہ آتے تو لوگوں سے مانگنے لگتے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، اور توشہ لے لیا کرو کہ سب سے بہتر توشہ تو تقوی ہی ہے۔ اس کو ابن عینہ نے عمرو سے بواسطہ اکرمہ مرسلن نقل کیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1523۔ موسیٰ بن اسماعیل نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے وہیب نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبداللہ بن طاؤس نے بیان کیا، ان سے ان کے باپ نے، اور ان سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ والوں کے احرام کے لیے ذوالخلیفہ، شام والوں کے لیے جحفہ، نجد والوں کے لیے قرن منازل، یمن والوں کے لیے یلملم متعین کیا۔ یہاں سے ان مقامات والے بھی احرام باندھیں، اور ان کے علاوہ وہ لوگ بھی جو ان راستوں سے آئیں اور حج یا عمرے کا ارادہ رکھتے ہوں، لیکن جن کا قیام میقات اور مکہ کے درمیان ہے تو وہ احرام اسی جگہ سے باندھیں جہاں سے انہیں سفر شروع کرنا ہے، یہاں تک کہ مکہ کے لوگ مکہ ہی سے احرام باندھیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1524۔ امام مالک نے خبر دی، انہیں نافع نے اور انہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مدینہ کے لوگ ذوالحلیفہ سے احرام باندھیں، شام کے لوگ جحفہ سے، اور نجد کے لوگ قرن منزل سے۔ عبداللہ نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور یمن کے لوگ یلملم سے احرام باندھیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1525۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔